यूं बैठी रहे तो आटा नीचे गिरता है? कभी नहीं गिरेगा। अगर उसको हिलाए नहीं चलने को तो आटा नीचे गिरने वाला नहीं है। वो कुछ गिर जाएगा कभी, लेकिन उसे कहेंगे आटे के कुछ जर्रात गिर गए, आटा कोई नहीं कहेगा। और जब औरतें उसको हिलाती हैं, हरकत देती हैं, तो हरकत में बरकत है। मौलवी लोग बताते हैं कि हरकत में बरकत है। अब हरकत करते ही, यूं हिलाते ही, तो फिर क्या वो आटा नीचे चला जाता है। हजरत ने इरशाद फरमाया कि जब छलनी के अंदर डाला था, रखा था ऊपर छलनी के, तो क्या रखा था? आटा। और जब छलनी को हिला दिया और छान दिया आटे को, तो कुछ तो नीचे चला गया। और नीचे बर्तन रखा है, उसमें जो चला गया उसे क्या कहते हैं? आटा। और जो ऊपर रह गया छलनी के, उसे क्या कहते हैं? पशु काशाक, भूसा, हाथ चोकर। हालांकि अभी क्या नाम था उसका पूरे का? आटा। एक ही नाम था उसका। अभी उसके क्या नाम? दो नाम हो गए। एक का नाम आटा और एक वो भी भूसा निकला जिसको हम आटा समझ रहे थे। समझ ही नहीं रहे थे, कहे भी आटा ही रहे थे, मगर वो आटे में मिक्स होके आटा कहला रहा था। उसका नाम असल क्या था? चोकर था। वो चोकर जो है, वो जोकर वो निकल गया और वो आटा नीचे चला गया। हजरत ने इरशाद फरमाया जो नीचे बर्तन में चला गया वो इंसानों की ग़िज़ा है, और जो ऊपर रह गया वो जानवरों की ग़िज़ा है। हजरत ने इरशाद फरमाया, और हम भी मेफ्ज़ी वेफ्ज़ी जो पढ़ के आते हैं, पढ़ के तो क्या आते हैं, मौलाना लोग जानते हैं, जो थोड़े बहुत छठी क्लास में सताए जाते हैं मौलवी तो वो जो है वो मेफ्ज़ी वेफ्ज़ी में कुछ शायद इतना सा पड़ा हुआ रह गया होगा। बच्चों तुम तो ताजे सताए हुए हो ना, तो हम तो भूल भाल गए सताना, लेकिन जो है वो ताजे, वो हजरत ने इरशाद फरमाया जो भी कुछ इल्म दुनिया में हासिल होता है, दीन का है, दुनिया का है, अच्छा है, बुरा है, कुछ भी आप उसको कहें, लेकिन अव्वलीन वहले में किसी भी जानकारी को, किसी भी मालूमात को कौन सा बदन का हिस्सा कैच करता है? उकमा लिखते हैं, साइंसदान लिखते हैं कि दिमाग कैच करता है। दिल में नहीं आता इल्म, घुटने में नहीं आता इल्म, इल्म जो है पेट में नहीं आता। अव्वलीन वहले में कैच करने की सलाहियत जो है वो दिमाग को दी है। फिर दिमाग के 6 हिस्से हमने मेफ्ज़ी में पढ़े थे। छठी हिस्से में कभी चला जाता है, कभी पहली दूसरी हिस्से में रहता है, ये इस तरह गुजरता है। लेकिन आता कहाँ है? दिमाग के अंदर, अव्वलीन वहले के अंदर आता है। और फिर दिमाग में से अगर दिमाग ही में रह गया तो ये आटा इल्म हम समझ रहे हैं, मगर इसमें चोकर भी है और इसमें आटा भी है, दोनों ही चीजें हैं, मिक्स है। अब जब ये अहलुल्लाह की सोहबत में बैठते हैं, मुरब्बियों की सोहबत में बैठते हैं, मुतसव्विफीन की सोहबत में बैठते हैं, और जब इस छलनीय इल्म को इन मुरब्बियों की सोहबत में बैठकर हरकत देते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये छलनीय दिमाग जिस पर इल्म रखा हुआ है, इसको हिलाते हैं तो वो जो आटे इल्म था ऊपर रखा हुआ, वो नीचे इस हिलाने से गिरता है, वो नीचे इस हिलाने से गिरता है। इसीलिए मैं गर्दन उठाता इधर हूँ और गर्दन को झटका इल्लल्लाह कहकर इधर देता हूँ। क्यों? इसलिए कि कहीं नीचे ना गिर जाए। इधर क्या गिरेगा? इधर तो नीचे कोई बर्तन ही नहीं है। बर्तन किधर रखा हुआ है? लेफ्ट साइड में रखा हुआ है, तो उस बर्तन की तरफ में गिराता हूँ छलनी को, यूं हिला के यूं कहता हूँ इल्लल्लाह, ताकि नीचे बर्तन में गिर जाए। जो छन छना कर नीचे आता है उसका नाम क्या होता है? आटा। और जो ऊपर रह जाता है उसका नाम क्या होता है? खसो खाशाक, भूसा, चोकर। वो जो आपने मौलवियों पढ़ी है, मुझे माफ करना, मिरकात मंतिक में वो 8 तारीफात जो करता है, कभी ये कहे, कभी वो कहे, कभी ये कहे, कभी वो कहे, उसे खुद ही पता नहीं चल रहा वो काहे वाली तारीफ कर रहा, यहाँ वाली तारीफ कर रहा है। मंतिकी है ना,
خانقاہ میں تو آیا نہیں، اس لیے منطقی ہے، اچھا ہے، مولوی بڑھیا ہے، لیکن غلبہ علم کا ہے، غلبہ ظاہر کا ہے، یہاں سے تعریف کرتا ہے، اس لیے کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی ادھر کبھی ادھر، رٹنی ہمیں پڑ جاتی ہے، سزا ہماری۔ اور جب آئے سیدنا الامام الاعظم ابو حنیفہ علیہ الرحمہ، چونکہ یہاں والا علم جانتے ہیں، اس لیے علم اور خزانے علم اور علم کا ماحصل اس کی تعریف کرتے ہوئے پھر یہاں توجہ نہیں دی، بلکہ ارشاد فرمایا کہ ما لہا وما علیہا، ما لہا وما علیہا۔ یہ حق کس کو تھا تعریف کا؟ یہ الامام الاعظم ابو حنیفہ علیہ الرحمہ ہی کو تھا۔ حضرت جیلانی علیہ الرحمہ نے ارشاد فرمایا کہ میں یہاں اسی لیے بلاتا ہوں کہ تھوڑا یا زیادہ جو بھی علم آیا ہے تو وہ آپ کے سینوں کے اندر اتر جائے، سینے کے نیچے اگر آتا چلا گیا اسی کا نام اصل علم ہے۔ جب تک اب وہ دماغ میں تھا اس پورے کا نام کیا تھا؟ علم تھا، اور جب وہ نیچے اتر گیا تو وہ اوپر والا کچھ بھی آپ نام دیتے رہو، وہ سوچتے ہیں لوگ کہ اسی کا نام علم ہے، حالانکہ وہ علم نہیں تھا، بلکہ علم کہہ سکتے ہیں آپ۔ علم کی تعریفات بہت ذرا موٹی سی چیز ہے۔ اب جب وہ ادھر آ گیا ہے تو ادھر آنے کے نام اس کا نام ہو گیا معرفت ربانی۔ اگر ادھر آ جائے تو پھر اس کو خالی عالم نہیں کہتے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ عارف باللہ کہتے ہیں، عارف باللہ کہتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کو معرفت حاصل ہو۔ امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ لوگوں یاد رکھو، ان فی الجسد مضغۃ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب۔ یاد رکھو، آپ ہاتھ پیروں سے کام اچھے برے بہت زیادہ کر سکتے ہیں، لیکن جب تک آپ کی سوچ صحیح نہیں ہوگی، جب تک آپ کی اچھی ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ سوچ کہاں سے ہوگی؟ سوچ یہاں سے ہوگی۔ یہ مدارس اسلامیہ یہ آبیاری اسی کی کرتے ہیں۔ میں خوب جانتا ہوں، اڑیسہ میں بہت مرتبہ آیا گیا ہوں۔ اللہ رب العزت کا کرم ہے، اللہ رب العزت کا فضل ہے۔ یہ کیندرا پاڑے کا اخلاق، یہاں کی للہیت، یہاں کی محنت، یہاں کی خانقاہیت، یہاں کا ظاہر، یہاں کا باطن، اللہ رب العزت اور بام عروج عطا فرمائے اس مدرسے کو بھی، اس کے اساتذہ کو بھی، اس کے عمائدین کو بھی، اس کے معاونین کو بھی، اور خصوصیت کے ساتھ میں نے نام بہت بار سنا اور یہ ضمانت ہے، نام علامہ انور شاہ کشمیری علیہ الرحمہ، جو محدث ہیں دارالعلوم دیوبند کے، جن کا ثانی محدث آج تک دیوبند بھی پیدا کرنے سے قاصر ہے۔ ان کے صاحبزادہ محترم فخر المحدثین حضرت مولانا علامہ انور شاہ کشمیری علیہ الرحمہ، جن کو اللہ نے ظاہری علم بھی عطا فرمایا تھا اور باطنی معرفت کا وہ پتہ چلنے دیتے نہیں تھے۔ جہاں کوئی آیا قریب کو یہ سوچتے ہوئے مولوی، تو پھر قریب بات کرتے تھے، لیکن تاڑ جاتے تھے، یہ مولوی سمجھ کر آ رہا ہے، یہ بزرگ سمجھ کر آ رہا ہے۔ اگر بزرگ سمجھ کے آتا، کوئی اٹکھیلیاں ایسی کرتے تھے تاکہ وہ بزرگی اس کے ذہن سے محو ہو جائے۔ حضرت علامہ انور شاہ کشمیری علیہ الرحمہ بڑے پروقار انداز پر ذرا اپنے مزاحیہ انداز کی آمیزش کرتے ہوئے حضرت مولانا فاروق صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا بڑا خیر کے ساتھ تذکرہ کرتے تھے، ان کی صالحیت اور ان کی صلاحیت کا تذکرہ کرتے تھے۔ میں نے اڑیسہ کے چپے چپے پر ان کے فیض کو عام دیکھا ہے، جہاں مدرسہ غالب اگرچہ ہے مگر خانقاہیت کی جھلک سے خالی نہ ہے اور نہ انشاءاللہ رہے گا، رہنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت عجیب و غریب صورتحال ہے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، بس آیات
کا اثر یہ ہے، الفاظ کا اثر یہ ہے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، دلوں کے اوپر اثر انداز ہے، ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ انشاءاللہ دوسری قسط میں وما علینا الا البلاغ۔ جزاک اللہ خیرہ۔